बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान खान साहब नवाज़ शरीफ साहब के ख़िलाफ़ धरना दे रहे हों और वो बहुत लंबा हो जाए तो नवाज़ शरीफ साहब राहिल शरीफ साहब से, चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ से उस वक्त के मिलें और बातचीत करें। उससे पहले अगर नवाज़ शरीफ साहब और बेनज़ीर भुट्टो साहिबा और ग़ुलाम इसहाक़ खान साहब के हवाले से कोई बात ना बन रही हो और नवाज़ शरीफ साहब अपने आप को बहुत बेबस पा रहे हों, तो वहीद काकड़ साहब आकर फिर मामलात जो हैं वो हल करवाएं। उससे भी पहले अगर आप चले जाएं तो भुट्टो साहब के ख़िलाफ़ पीएनए की मूवमेंट चल रही हो, तो उठ उठ के लीडरान जो हैं ज़ियाउल हक साहब से कह रहे हों कि भुट्टो को गिरफ़्तार कर लो, पकड़ लो, बहुत गलत आदमी है। ये जो रिवायत पड़ चुकी है पाकिस्तान के अंदर सियासी लीडरान की आपस में महाजराई की, गालम गलोच की, बद कलामी की, बद ज़ुबानी की, इससे आपको अंदाज़ा होगा कि जब सालिसी इसके ऊपर होती है तो कौन सालिस का किरदार अदा करता है। अभी जो बेहतरीन कोशिश की जा रही है इमरान खान साहब से नंबर गेम्स के हवाले से, तो वो क्या बताएंगे। कई बारहा कह रहे हैं कि 10 लाख का मजमा जो है वो इस्लामाबाद में ले आएंगे। तो मतलब उनका यही है कि अगर आप मेरे ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद को कामयाब करना चाहेंगे तो मैं ताकत का फिर इस्तेमाल करूँगा। तो जो माजी की मिसालें हमें मिलती हैं, आप उससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि फिर सालिसी का किरदार अगर डेडलॉक पैदा हो गया, क्योंकि ख्वाजा साद रफ़ीक साहब भी आज कह रहे थे कि ये देखिए किस किस्म की ये धौंस है, अब बहुत हो चुकी, हम भी अपने लोग लेकर आएंगे शाहराह दस्तूर के ऊपर, डी चौक के ऊपर, और हम भी देख लेंगे। देखिए ताकत का जवाब हमेशा ताकत से मेरा ख्याल है नहीं दिया जाता। और भी मामलात आप कुछ खुश उसलूबी से तय कर सकते हैं। आपके पास तहरीक अदम एतमाद का एक आइनी कानूनी रास्ता मौजूद है, आपके पास उसके अलावा अदालतें मौजूद हैं, आप ख़ुद बड़े सियासतदान हैं, मुख्तलिफ़ सियासी पार्टियां इस वक्त इकट्ठी हैं, इमरान खान साहब से और तरीके से बात भी की जा सकती है। लेकिन मुझे पता है लोग कह रहे हैं इमरान खान साहब या सियासी पार्टियां कह रही हैं कि ये बात नहीं सुनता। फजल रहमान साहब ने तो यहाँ तक कह दिया कि मामला हो गया। तो इमरान खान साहब को लग रहा है कि मेरा इक़्तिदार जा रहा है। जाहिर बात है उनके पास नंबर गेम के हवाले से पूरी इंफॉर्मेशन है। स्पीकर साहब जो हैं वो कानूनी राय मांगते फिर रहे हैं नेशनल असम्बली के सेक्रेटेरिएट के लीगल विंग से कि हमें बताइए कि हम उन पीटीआई के मेंबरान को रोक सकते हैं जो अगेंस्ट वज़ीर आज़म के वोट देंगे या नहीं देंगे। तो उनको ये इन चीज़ों का अदराक है, उन्हें पता है मेरे साथ क्या होने जा रहा है। तो वो इस तमाम तर सूरत हाल पर काबू पाने के लिए या अपनी वज़ारत उज़्मा की सीट बचाने के लिए अब कन्फ्रंटेशन की तरफ जा रहे हैं। अब वो चाह रहे हैं कि जैसे पहले उन्होंने पार्लियामान के ऊपर ताहिरुल कादरी साहब के साथ मिलकर एक दफ़ा यलगार की थी, उस किस्म की कोई दोबारा सूरत हाल पैदा हो जाए, कोई ऐसा डेडलॉक क्रिएट हो जाए, कोई ऐसे मामलात सामने आ जाएं जिससे फिर एक दफ़ा ज़रूरत सालिस की पड़े। बहुत ही ये अनफॉर्चुनेट किस्म का अमर है कि सियासत के अंदर आप देखते हैं तो एक ही अंपायर की तरफ आपकी नज़र जाती है, और आप अगर सियासत करने जा रहे होते हैं या सियासत के अंदर कोई मूव बना रहे होते हैं तो आप या तो उनको अपनी तरफ खींचते हैं या आप न्यूट्रलिटी के हवाले से बातें करते हैं, या आप कहते हैं कि अंपायर जो है अब वो हमारे साथ है और हम ही उसके साथ मिलके खेल रहे होंगे। तो ये रीत जो है पाकिस्तान के अंदर मैंने आपको मिसालें दे के बताया कि बहुत देर से चली आ रही है, हासिल वसूल कुछ नहीं है। अगर जमहूरियत का मतलब एक ऐसी हुकूमत का तसलसल है जिस हुकूमत की डोरें जो हैं वो कहीं और से हिल रही होंगी, तो फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब और फिर शहबाज शरीफ साहब या फिर आसिफ अली जरदारी साहब, आप किस किस्म की जमहूरियत इमरान खान साहब को ये ताना दे के कि वो सिलेक्टेड हैं लेकर आ रहे होंगे।
تو اس سے ہٹ کر اگر آپ سیاست نہیں کر سکتے تو اس کا مطلب ہے پاکستان کے اندر آپ نے مان لیا کہ پاکستان کی سیاست جو ہے امپائر کے بغیر آپ نہیں کر سکتے. اور جو لوگ حکومت میں ہوں گے وہ اس وقت گیت گا رہے ہوں گے امپائر کی نیوٹرالٹی کے, اور جو لوگ پھر اپوزیشن میں چلے جائیں گے, عمران خان صاحب نے انڈیکیٹ کر دیا کہ جناب عالی میں بارہا انہوں نے کہا کہ میں بڑا خطرناک ہوں گا, نام بھی لے دیا انہوں نے نیوٹرل کر کے, وہ جانور والی ایپیسوڈ آپ کو پتہ ہے تمام تر. دیز آر آل تھریٹس جو عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں اپوزیشن میں آ کر یہ تمام باتیں کروں گا. تو اس طرح کی سیاست سے بہتر ہے کہ آپ پھر سیاست نہ ہی کریں. پھر آپ کہیں گے کہ پھر اس سے ایسی سیاست سے تو حاصل وصول تو ہوتا کچھ نہیں ہے, تو ہم حکومت سے باہر بیٹھ کے کیا کر رہے ہوں گے. مجھے نوابزادہ نصر اللہ صاحب کی سیاست یاد آتی ہے. میں مانتا ہوں سیاست جو ہے وہ اقتدار حاصل کرنے کا نام ہے, لیکن کس طریقے سے اقتدار آپ حاصل کریں گے اور اس اقتدار کا پھر آپ کیا کریں گے جس میں آپ کے ہاتھ پاؤں جو ہیں وہ بندھے ہوئے ہوں گے اور آپ ایڑیاں رگڑتے ہوئے نظر آتے ہوں گے اور آپ ادھر ادھر دیکھتے ہوئے نظر آتے ہوں گے, اور پھر بعد میں جب آپ اپوزیشن میں آئیں گے تو کہیں گے اوہ ہو بہت زیادہ گڑبڑ ہو گئی جی ہمارے ساتھ, ہمیں ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا. عمران خان صاحب نے پہلے بھی پارلیمان کے حوالے سے جو مجمع کی بات کی جا رہی ہے, انہوں نے مجمع لیڈ کیا, انہوں نے پارلیمنٹ کے اوپر باقاعدہ طاہر القادری صاحب کے ساتھ بیٹھ کے پلان کر کے اٹیک کیا انہوں نے. میں وٹنس ہوں اس تمام واقعے کا جو حال بوڑھی عورتوں کا وہاں پہ ہوا, بچوں کا وہاں پہ ہوا, اور جو خواتین تھیں ان کا ہوا, وہ دیکھنے سے تعلق رکھتا تھا. جس قسم کی بھگدڑ مچی, جس طرح کی وہاں پہ شیلنگ ہوئی, تو تمام تر سیاست کا آپ کہتے ہیں منبع بھی اور دار و مدار بھی جو ہے وہ لوگ ہی ہیں, اسی کے گرد سیاست گھومتی ہے, اور وہیں سے جو ہے جمہوریت نے جنم لیا ہے, اور انہی کے لیے ہم سیاست کر رہے ہیں, اور انہی کے لیے جمہوری روایتیں جو ہیں ہم قائم کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہو رہا, ایسا دکھ نہیں رہا. آپ کتنے عرصے تک مزید لوگوں کو اس طرح بتاتے رہیں گے کہ ہم بہت جمہوری ہیں, لیکن اصل کے اندر گیم کیا ہو رہی ہوتی ہے پیچھے وہ آپ چھپا نہیں سکیں گے مزید. تو آنے والے دنوں کے اندر اس قسم کی سیاست سے عمران خان صاحب نے تو جو پایا وہ سب کے سامنے ہے. اپوزیشن کے اوپر اب انہی پارٹیز کو ساتھ لے کر, جس کے اندر پی ایم ایل کیو موجود ہے, ایم کیو ایم موجود ہے, اور پارٹیز موجود ہیں جن سے اپوزیشن کے رابطے اس وقت چل رہے ہیں, تو آپ اپنے آپ کو جمہوری کہلوا سکیں گے. آپ جب اقتدار آپ سے چھن گیا تو آپ کی باتیں ایک طرف, اب کی باتیں دوسری طرف. تو اگر آپ نے لوگوں کو ساتھ لے کر چلنا ہو سیاست کے اندر, تو پھر آپ کی نظریں امپائر کے اوپر نہیں لگی ہوتی, پھر آپ اپنی سیاست خود کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر اسی طرح کی سیاست کرنی ہے تو کل یاد رکھیے گا عمران خان صاحب جب اپوزیشن کے اندر آئیں گے یا نکال باہر کر دیے جائیں گے وزارت عظمیٰ سے, تو وہ بہت کچھ باتیں کر رہے ہوں گے. لیکن ابھی یہ بات کی بات ہے, لیکن جو پہلے بات ہے اس حوالے سے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب وہ جو اشارہ کر رہے ہیں اور جو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں وہ بہت خطرناک ہوں گا اس حوالے سے, تو ہمیں تو بہت افسوس سے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر بھی ہمیں کنفرنٹریشن کی سیاست لگ رہی ہے, ایک دوسرے سے گالم گلوچ کی سیاست لگ رہی ہے, دھرنوں کی سیاست لگ رہی ہے, جلوسوں کی سیاست لگ رہی ہے. ہمیں پارلیمان کی سیاست نہیں لگ رہی ہے. پارلیمان کی سیاست شاید آپ کہہ سکتے ہیں کسی حد تک اس ماحول کے اندر لوگوں کی سیاست ہو, لیکن یہ دھرنوں کی, جلوسوں کی اور گالم گلوچ کی سیاست لوگوں کی سیاست نہیں ہے. تو جسے آپ ریڈیم کروانا چاہ رہے ہیں اس صورتحال کے اندر, لوگوں کو بہتری کی طرف ملک کو لے کے جانا چاہ رہے ہیں, ملک بہتری کی بجائے اگر یہ کنفرنٹیشن شروع ہو گئی تو تنزلی کا شکار ہوگا. فی الحال اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.